वो तो कहते हैं जानते नहीं साकिब को, वो तो आपको पहचानने से इनकार कर रहे हैं। रिश्ते कैसे नहीं पहचाने? और अल्तमश अल्तमश से मेरा ताल्लुक नहीं। कब से जानते हैं इन दोनों को? 2 महीने हो गए। 2 महीने से जी, अल्तमश को। और डॉक्टर फवाद तो आपके डॉक्टर पास नजर है, लेकिन ये किडनी ट्रांसप्लांट का धंधा कब से कर रहे हैं आप? मैं तो 2013 तक से इनके साथ हूं। 2013 से अब तक हो चुके हैं ट्रांसप्लांट? जहाँ तक मेरा ये 15 से 18 हो चुके 15 से 18 कहाँ से लोग आते थे? हैं। ये ओमान और जॉर्डन से। जॉर्डन की क्या जिम्मेदारी थी? मैं टेस्ट करता हूँ। टेस्ट जी, मतलब मेडिकल टेस्ट। मेडिकल टेस्ट। तो बाकी प्लेट वगैरह पर्सनल वगैरह करते थे और कितने पैसे मिलते थे आपको? 50,000 जी अच्छा, आपको पता था कि इलीगल ट्रांसप्लांट? जी, पता था। इसके बावजूद आप साथ देते थे? क्या मरियम नवाज की हुकूमत अपने इस एमपीए को बचा पाएगी? गुर्दा स्कैंडल में नामजदगी के बावजूद साकिब चद्धड़ असेंबली तक कैसे पहुंचा? क्या पाकिस्तान का कानून एक आम शहरी और ताकतवर एमपीए के लिए बराबर साबित होगा? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या पाकिस्तान का निज़ाम इंसाफ सिर्फ कमज़ोर के लिए है? आज हम एक ऐसी सच्चाई पर से पर्दा उठाने जा रहे हैं जो आपको ये सोचने पर मजबूर कर देगी कि हमारे मुल्क में कानून वाकई सबके लिए बराबर है या ये सिर्फ बाअसर लोगों की बांदी है। मई 2026 में पाकिस्तान की मारूफ अदाकारा मोमिना इकबाल की एक वीडियो ने सोशल मीडिया पर खलबली मचा दी। उन्होंने सरगोदा से मुस्लिम लीग नून के जो मौजूदा एमपीए हैं मोहम्मद साकिब खान चद्धड़, उन पर ऑनलाइन हरासानी, ब्लैकमेलिंग और संगीन धमकियों के इल्ज़ामात आयद किए। मामला इस वक्त नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के पास ज़ेर तफ्तीश है, जहां मई 2026 के चौथे हफ्ते में दोनों फ्रीकैन अपनी अपनी कानूनी टीमों के हमरा लाहौर के दफ्तर में पेश हुए और कई घंटे तवील तफ्तीश में अपने बयानात रिकॉर्ड करवाए, जहां अदाकारा का दावा है कि एमपीए उनसे शादी के ख्वाहिशमंद थे और मंगनी तय हो जाने के बाद उनके पूरे ख़ानदान को डिजिटल हथकंडों से ब्लैकमेल किया गया और उन्होंने जो वो तमाम व्हाट्सएप चैट्स और ऑडियो रिकॉर्डिंग्स बतौर सबूत जो है वो जमा करवा दी हैं। दूसरी तरफ जो एमपी हैं उन्होंने मुकम्मल तरदीद की है और उन्होंने इसको एक मालियाती तनाज़ा करार दिया है। साकिब चद्धड़ के वकील ने तो यहाँ तक दावा किया कि उनके मौक्किल ने गुज़श्ता 5 सालों में अदाकारा को करोड़ों रुपए के माली फ़वाइद दिए, गाड़ियाँ दी और घर फराहम किए और अब इन असासों को हज़म करने के लिए हरासानी का ड्रामा रचाया जा रहा है। तफ्तीशकारों ने अब दोनों के मोबाइल फ़ोन्स जब्त कर लिए हैं, डिजिटल फोरेंसिक लेबॉर्ट्री भेज दिए गए हैं, जहां आईपी एड्रेसेस और डिलीट शुदा डाटा जो है वो उसकी हतमी रिपोर्ट जो है उससे सच सामने लाने की कोशिश की जाएगी। लेकिन नाज़रीन, यहाँ कहानी का एक ऐसा मोड़ सामने आता है जो पूरे सिस्टम के मुंह पर एक तमांचा है। वकील का ये दावा कि एमपीए ने अदाकारा पर करोड़ों रुपए लुटाए अब खुद उनके गले का तौक बन जाएगा। कैसे? क्योंकि लोग पूछ रहे हैं कि एक आम सियासी कारिंदे के पास करोड़ों रुपए कहाँ से आए। क्या आप जानते हैं कि हरासानी के इल्ज़ामात का सामना करने वाला ये एमपीए माजी में एक इंतहाई हाई प्रोफाइल और हौलनाक मुजरिमाना मुकदमे का मरकज़ी मुलज़िम है। 30 अप्रैल 2017 को एफआईए लाहौर एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग सर्कल जो है वो लाहौर की एक निजी सोसाइटी ईएमई में एक खुफिया घर पर छापा मारते हैं, जहाँ पे ओमान और सऊदी अरब वगैरह से कुछ लोग आए हुए होते हैं। उनके ट्रांसप्लांट जो है वो किडनी ट्रांसप्लांट किए जा रहे होते हैं। तो मौका से गैंग का जो मास्टरमाइंड है वो डॉक्टर फवाद मुमताज़ जो है उसको गिरफ़्तार कर लिया जाता है और तफ्तीश में इंकशाफ होता है कि इस पूरे बैनुल-अक़वामी स्मगलिंग नेटवर्क का सबसे बड़ा जो एजेंट है और जो मुलजिम है वो साकिब खान चद्धड़ है, यही एमपी। अब सरकारी रिकॉर्ड के मुताबिक साकिब चद्धड़ का तरीका वारदात ये था कि ये सरगोदा, भलवाल और चनियोट वगैरह से पसमानदा और गरीब और मजबूर लोगों को चंद लाख रुपए का लालच देकर लाहौर लाता। यहाँ खुफिया तहखानों में उनके गुर्दे निकाले जाते, जिन्हें गैर मुल्की मरीज़ों को 1-1 करोड़ रुपए में बेचा जाता। अब तफ्तीश के दौरान इंकशाफ हुआ कि काशिफ नामी एक गरीब नौजवान दौरान ट्रांसप्लांट जाँ बहक हो गया, जिससे ये मुकदमा जो है वो इक़दाम कत्ल में बदल गया। अब गिरफ्तारी से बचने के लिए साकिब चद्धड़ जो है वो चित्राल की वादी है कैलाश, वहाँ छुप गया और 11 मई 2017 को एफआईए ने मरी के एक होटल में छापा मार के जो है वो इसका पीछा करके इसको गिरफ्तार कर लिया और जून 2017 में अदालत ने जिस्मानी रिमांड के दौरान इस पर इसके जो है वो जिस्मानी रिमांड भी दिया और हैरानकुन तौर पर एक टीवी प्रोग्राम में इस साकिब चद्धड़ ने एतराफ़ भी किया कि ये जो है ये ट्रांसप्लांट वगैरह का काम करता है। इंसानों के अज़ा की गैर कानूनी मुंतकली के एक्ट 2010 के तहत इस जुर्म की सज़ा 10 साल तक कैद और भारी जुर्माना है। मगर सवाल ये है कि ये केस पिछले 9 सालों से अदालतों में इल्तिवा का शिकार क्यों रहा? क्या वजह थी कि प्रोसिक्यूशन इस केस को मंतकी अंजाम तक जो है वो ना पहुंचा सकी? और क्या ये सच नहीं कि जब बासर मुल्ज़िमान के महंगे वकला तकनीकी खामियों और दायरे इख्तियार का सहारा लेकर हाई कोर्ट से स्टे ऑर्डर ले लेते हैं और गरीब गवाहों को
دباؤ یا راضی ناموں کی وجہ سے عدالتوں میں مقررنے پر مجبور کر دیا جاتا ہے تو نظام انصاف تو وہیں پہ مفلوج ہو جاتا ہے۔ ہمارا دوسرا سوال یہ ہے کہ پاکستان کے انتخابی اور سیاسی نظام سے جو ہے جب تک عدالت کسی ملزم کو حتمی سزا نہیں سناتی تو قانون کی نظر میں وہ بے گناہ تصور ہوتا ہے، لیکن کیا اخلاقی طور پر کسی بھی ایسے شخص کو جس پر کوئی الزام ہو اور خاص طور پہ اس قسم کا سنگین الزام ہو جس پر مقدمہ ہو اور وہ الیکشن میں حصہ لے تو کیا اس کو حصہ لینے دینا چاہیے؟ کیا ہمارا جو آئین ہے اس کا آرٹیکل 62 اور 63 اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ ایک ایسا شخص جس پر سنگین الزامات ہوں وہ معزز قومی جو صوبائی اسمبلی ہے، قومی یا صوبائی اسمبلی کسی کا بھی ممبر بن سکے؟ تو یہ ایک بڑا اہم سوال ہے۔ اگر نظام انصاف 9 سال تک یا 12 سال تک واضح فیصلہ نہیں سناتا، چاہے وہ بریت کا ہو یا سزا کا، تو کیا عوام یہ سوچنے پر مجبور نہیں ہوں گے کہ دال میں کچھ کالا ہے؟ مگر ناظرین، حیرت کیسی، یہ تو اس ملک کی ریت بن چکی ہے کہ ثاقب چدر کا کڈنی اسکینڈل تو جو ہے وہ آپ اس کو صرف ایک ایگزامپل سمجھیں۔ اب ذرا پیچھے جائیں، سانحہ ساہیوال آپ سب کو یاد ہوگا، اسی طرح وہ ہنستا کھیلتا خاندان جو ہے وہ CTD کی گولیوں کا نشانہ بنا۔ نتیجہ کیا نکلا؟ ریاست کی جو ناقص تفتیش اور خوف کے باعث گواہوں کے مکر جانے کی وجہ سے عدالت نے تمام ملزمان کو شک کا فائدہ دے کر بری کر دیا۔ اور اگر سانحہ ماڈل ٹاؤن کی بات کریں جہاں 14 لاشیں گریں اور 100 سے زائد لوگ زخمی ہوئے، وہ کیس پچھلے 12 سال سے التوا کا شکار ہے۔ کچھ لوگ طنز کرتے ہیں کہ تحریک منہاج القرآن کے قائد ڈاکٹر طاہر القادری کینیڈا جا کر بیٹھ گئے ہیں، اس لیے انصاف نہیں مل رہا۔ مگر میں ان ناقدین سے پوچھتا ہوں کہ کیا طاہر القادری پاکستان کی عدالتیں بھی اپنے ساتھ کینیڈا لے گئے ہیں؟ کیا پاکستان کی انسداد دہشت گردی عدالتیں اور جو ہمارے ہائی کورٹس ہیں وہ پاکستان میں ہیں یا کینیڈا میں واقع ہیں؟ سچ تو یہ ہے کہ اس ملک میں 14 لاشیں گرنے کے بعد FIR درج کروانے کے لیے بھی اس وقت کے آرمی چیف جنرل راحیل شریف کو مداخلت کرنی پڑی۔ جب مقتولین کے لواحقین سالہ سال کی ذلت کے بعد 2018 میں سپریم کورٹ پہنچے تو اس وقت کے چیف جسٹس جو تھے وہ ثاقب نثار صاحب، انہوں نے طاہر القادری کو انصاف دینے کی بجائے تانا دیا کہ آپ جو ہے وہ کینیڈا سے یہاں صرف دھرنے دینے آتے ہیں۔ تو عدالتوں نے GIT بنا کر انصاف کا جھانسا دیا اس وقت، لیکن اسی سسٹم نے لاہور ہائی کورٹ کے ذریعے اس پر ایسا سٹے آرڈر لگوایا کہ آج 12 سال گزرنے کے بعد بھی وہ انصاف فائلوں میں بند پڑا ہے۔ لیکن داد دینی پڑے گی طاہر القادری کے ان غیور کارکنان کو کہ جنہوں نے 12 سال ظلم جھیلا، پیشیاں بھگتیں، لیکن دباؤ میں نہیں آئے، دیت قبول نہیں کی، اپنے شہداء کے خون کا سودا نہیں کیا۔ اور طاہر القادری کی جو کینیڈا میں موجودگی ہے وہ تو مسئلہ ہے ہی نہیں، مسئلہ تو سارا اس عدالتی نظام کا ہے جہاں طاقتور کے لیے سٹے آرڈر جو ہے وہ مل جاتے ہیں اور غریب کی لاش جو ہے وہ 12 سال تک انصاف کی جو ہے وہ بھیک مانگتی رہ جاتی ہے۔ ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم شخصیات اور سیاسی نعروں کے پیچھے اندھے ہو کر لڑتے ہیں، جبکہ قانون اور اخلاقیات کا جنازہ نکل جاتا ہے۔ آپ کو کسی کا بھی اندھا ہدف یا ٹرولر نہیں بننا۔ جب تک پاکستان کا نوجوان شخصیات پرستی سے اوپر اٹھ کر سسٹم کی اصلاح اور قانون کی بالادستی کے لیے آواز نہیں اٹھائے گا، تب تک طاقتور کے لیے الگ اور کمزور کے لیے الگ قانون رہے گا۔ آپ سوشل میڈیا کی طاقت کو مثبت جو ہے وہ استعمال کریں، حقائق کو خود پرکھیں اور کسی بھی سیاسی چھتری کے نیچے چھپے ہوئے جرائم یا جرائم پیشہ افراد کا دفاع کرنے سے انکار کر دیں۔ پاکستان کا مستقبل تب ہی بدلے گا جب ہمارا نوجوان باشعور ہوگا اور آواز اٹھائے گا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے اس کیس کے میں جو ہے وہ سیاسی دباؤ سے آزاد تفتیش کا حکم تو دیا ہے، جو کہ اچھی بات ہے، لیکن دیکھنا یہ باقی ہے کہ کیا ہمارے ادارے اس بار سچ سامنے لائیں گے؟ کیا سپریم کورٹ اور FIA اس پرانے کڈنی کیس کا بھی کوئی جو ہے وہ حتمی فیصلہ کریں گے یا معاملہ یوں ہی زیر التوا ہی رہے گا؟ آپ کے خیال میں کیا محض تکنیکی قانونی اخلاقی بنیاد پر کسی ایسے شخص کو اسمبلی کی سیٹ پر برقرار رہنا چاہیے یا آرٹیکل 63 کے تحت اسے فوری طور پر ڈی سیٹ کیا جانا چاہیے؟ اور کیا یہ التوا صرف دال میں کالا ہونے کا ثبوت ہے یا ہمارے پورے نظام کے کالا ہونے کا ثبوت ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔